बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अहलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन ला सीमा अला सिद्दीक़ति अत्ताहिरा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बाद, क़ाल मौलाना साहिबुज़ ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ, इन्न ली फ़ी इब्नति रसूलिल्लाह उस्वतुन हसनह। सबसनल्ला शहादत बीवी दो आलम हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आगा इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ व दुन आशिक़ान इमाम ज़मानी व आशिक़ान हज़रत ज़हरा अलैहा सलाम खदमतनो तस्लियत न मसर अर्ज़ बित नती ज़िंदगी नो तमाम आइम मासूमीन अलैहिमुस्सलाम दे नफ़स हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ngane रंगला ngane रोज़मर्रा ज़िंदगी चौथ बहुत पे सरमशक़ीन ngane रे ज़िंदगी पो सआदत तरफ ला शुक समेत नरिक ख्यामो ज़िंदगी शुक समेत जसनरिगना ngane रंगला दस सरमशक़ पो हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़यापो इन दचिकी इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ शख़्स कसल मुलत इन्ना ली फ़ी इब्नति रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना ngई मीना इनकी पैगम्बरी व मुचो फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की लेक सेना ख्यामोना रदमो इन मयुत पी उसवेगना सरमशक़ ngari मीना युत चना अज़ीज़ान को ngane रंगला ngane रे ज़िंदगी पो चोचाइन ताइन की ngane रंग हम सआदत दुनिया हम सआदत आखिरत निस्का नरी लक्तुनुक दी फरज बेहतरीन सरमशक़ की ngane रेस ज़रूल बेतांग आज की दुनिया ये ngane रेस ज़रूल बेत कसम ज़रूल बेत लेकिन ngane रंग लगी ज़िंदगी नो सआदत पर चलक समझ जसनारिन ज़रूल बायोत पे बेहतरीन सरमशक़ दुसुइन हज़रत ज़हरा अलैहा सलाम फ़याक़ीन खुसूसन ngane आमस्टिंग मुल्ला बेहतरीन इन मौत पे सरमशक़ गिर गलमे ज़िंदगी पो ngane रेस सरमशक़ करार का तो तानरिक सरमशक़ ngane रे मी नर्चुना ngane रेस गलमे ज़िंदगी पो दुन लजा ngane रे ज़िंदगी का तो बस जसनारिना गी सुनसन मौत पे जंजुस पो की एक जों चिना दापुई का ज़िंदगी तश्कील शतांगी तश्कील ज़िंदगी पो कोले कोले दो एक जामियान बदल शतांग गी ज़िंदगी पो दुन लखर बहुत पे मीना सरमशक़ पो हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ीन यूँ तंगने रे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ ज़िंदगी नो ngane रेस्ते चीज़ सरमशक़ ngane रे ज़िंदगी दुन लखर बहुत पे सआदत ngane रे छावत पे ख्यामो ज़िंदगी छावत बहुत पे दुख इंशाअल्लाह नमूना चिकी ज़ंती खदमत ने अर्ज़ बसनत ज़हमत तमाम देना चिक पो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ शोहरदारी पोइन यानी खुद गलमो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ खुरे दगपो मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब एक शोहर उन्वाने का दगपी इन्वाने का चिनारी खदमत ची ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ बस तैन की ngane एदिगी जामियानो बायत पे ज़िंदगी की एक अनेक नमी ची का दगपी नाजों चीगा की ज़िंदगी तश्कील शता मौला अलैहिस्सलाम वदना मौलाती फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ ज़िंदगी सरमशक़ पाने रेस ज़िंदगी गत क्यों जसनारी ngane रे ज़िंदगी पो लेक से नख्यामो ज़िंदगी छचाइन ओदु क्यों मौत पे देना नमूना चिक पुचिन खुद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ शोहरदारी पोइन शोहरदारी पुगिन दे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ एक खुरी मौला अमीरुल मोमिनीन फ़याक़ मौला इन खुरी मल से का हुज्जत खुदा इन खुरी मल से का लेकिन एक यंग तकलीफ चिचगी खुई ज़हरा फ़याक़ दगपो इना शोहर इना लेक से इना खदमात ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़याक़ बस दो पैगम्बर फ़याक़ कसलमुस पैगम्बर फ़याक़ कसलमुस जिहादुल मरअ हुस्नुत तबअुल पैगम्बर फ़याक़ कसलमुस गी बुस्टिंग कोने जिहाद पो जंग पो खुदाए राहिनो फ़ी सबीलिल्लाह सोख कोरचस पुचिन या रही दगपो ला खिदमत बावत पो आरामिश तामत पो ज़िंदगी ख्यामोर चौत पोत पोइन गो पैगम्बर फ़याक़ ताबीर बस चानगी हुस्न तबअुल ज़र रिवायत है लोग ताबीर सुनांग बेहतरीन इन मयुत पी आसाइश बेहतरीन इन मयुत पी खिदमत चेरें दगपो ला कदबा नरिक जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करत चार जो नम कसल मुझ पैगम्बर फ़याक़ ज़माना पैगम्बर फ़याक़ खदमत नुक मदीनी बुस्टिंग को ने बुस्टिंग ची तमाम गमीर गुस्किन बस पैगम्बर खदमत उसने अर्ज़ बस या रसूलल्लाह यंता जहात शंतु यंता हज शंतु यंता
bade bade in ppi norolas kun yentes anjam tanganu ngachang khama tukse de ngati tabire ka ngati spere ka khama du se frun la haspe frun la zanchis kolche khama julitan che gya mene shamendu ngachang jihaden shed ngachang jaba chet zerbana पैगम्बर फ़ियापुसिस असहाब कोना कसालमोस चिनार गी बुस्टिपुल चिनार ह्यामो सवाल चबस दे गना पैगम्बर फ़ियापुस गी मसूलियत संगीन पो यानी कि गाने यारी आज के दौरे ज़माने नुगी बुस्टिपुल ना पेंदुक से नंगे लस्कोन बनरी ग्रें शोहर पुला दक पुला आरामिश तानरी ग्रें फ्रुन तरबियत तानरी गी मसूलियत पो खुदा वन मुताल फ़ियाप राह जिहाद ना बराबरिन चाहे देगा पैगम्बर फ़ियापु कसल मुस्की बेहतरीन गी बुस्टिंग को ने जिहाद हुस्न तबाउल रई शोहर को ने रई दापोनी बेहतरीन अंदाज़ के खदमत बहुत भी तरगी खदमत बायोत पे की पैगम्बर फ़ियापु ताबीर बसाओ खुदावंद मुताल फ़ियाप राहिंग जिहादीन तरसोगा नांग पेंग एक मसूलियत संगीन चिका नांग पेंग दुख पना खदमत पु पैगम्बर फ़ियापु से जिहाद करार तमन एक बहुत पर अजीम वजीफ़े की बुस्टिंग को निजंगा तय हुसैन ने देखना गाने रंगला जुनगी मिस्ताक पुचिन की गी यरी दकपुल खदमत बायुत पी यरी दकपुला एहतराम जक बायुत पी देना मिस्तामा मामो देना चिची हयान अफत पे बुस्टिंग पोस हयान अफत पुसनो मोयत पो रैना पेनो आरामिश ताम बायुत पो दकपु बाहल योत वक़्त पेनो गी दकपु माल फरबजबिस कोन हिज बस जक बायुत पो अमानतदारी बायुत पो छान क्यों गाने रंगला बेहतरीन उल्गू न सरमशाशीन ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापुस खोरी हमेशा हम नगम पगियोत पर शोहर पोरे दकपो पो राजी बहुत भी हालांकि जामे को राजी छाना सो मछरा मसो अंचनान मुश्किल चिमत लेकिन हकीकत नो खुदा राह नो जिहाद बुक्सा में नरीक रब्बुल आलमीन फ़ियापी अताअत बुक्सा में नरीक पैगम्बर फ़ियापी तमाम मरकज़ स्परापो अमीरुल मोमिनीन फ़ियापी तमाम गिस्परे मरकज़ गए को निज़बना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापुस खोरी अली उल मुर्तज़ा फ़ियापु बेउनवान दकपो बेउनवान शोहर हिच वक्त पैगम ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापुस नाराज़ी मगोजुस छाना बेहतरीन सिफत चची ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु यून की गानेरी बुस्टिंग कोन सर मशक़िना सबक़िना रई शोहर पुला रज़ायत जक पो ज़िंदगी आरामिश तामद पो देखन मौला अमीरुल मोमिनीन फ़ियापु कसल मुझदे ही चीज़ा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु ला खमायों चोस वक्त की नांग पेंग हेबत जसनारीना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापी मुबारक चेहरा पुतो मन तमाम हम नागाम पो तमाम गामा बरतरफ शेत गुइन नेराला उल्गू चिच मिसर से उल्गू पो की सरमशक पो गुइन की नेरेस गी दकपोई स्पेरापो गचो वालो इनकी बुस्ट्री पोल थ्याक्चा मेदना बुस्ट्री पे हागम मेदना लेकिन चूंकि शोहर बुज़बना इताअत मुतलक बसे खुद स्पेरापो माल लगे हम पो देनगाने अरान तखफत गी अय्याम को ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु पैगम्बर फ़ियापु शहादत इसकत पर गामा सक़ीफ़े सो सना खुंगिस खुंतंगा खलीफा चोस ये खलीफा पुरुषाना खलीफा आसान चिका खुआ खलीफा मलदन चूँकि कौन मुकाबिल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु पिन अमीरुल मोमिनीन फ़ियापु पिन ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु नंगे नुग मौला अमीरुल मोमिनीन फ़ियापु खिंतान लब अल्लाह ताजमिन ज़रे युद्ध मुश्किलात परेशानी तमाम गामा सब्र तहम्मुल बस गी वाक़या कुले कमरान रिछाना छोट परेशाना चोस पे खलीफोन खुनतेस पर तांगता पैगम्बर फ़ियापी बोमो चुचो बीमार हो से मुद्दत सुंगता अदल लछारगो से अदल लछाना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापु शुंग हुई असलन राजी मत पिन असलन रज़ायत मतांस यानी खून गिना पे असल मन हक मत चूँकि हम अफकार उमूमी खुआ अशिबा पे ज़रूरत पिन वन खिंतेस पैगम्बर फ़ियापी बोमो यंतेगा यंता खलीफा सो यंतेगा राजी मिंदुल हम युस चावत पे खुला ज़रूरत देत पिन एल्तेक पुलो खान युस तखफत पिन की पैगम्बर फ़ियापी बोमो चुचो रज़ायत का तो मसों जसना तमाम गामी तमाम लास्कुन गामी का चीन बातिल मोहरबो फोक्सन जर पुल खान यु पता पिन देखनो खुइस कोशिश तलाश बस पैगम्बर फ़ियापी बोमो चुचो नस पेरा तामोत पी आखिरकार पैगम्बर फ़ियापी बोमो चुचो इजाज़ा मतां मना मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब खदमत एनो खोयों सेना सुफारिश बस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापुला अच्छा अल्लाह छची अच्छा इजाज़ा मतांस यंत इजाज़ा लेंजरे
وتيجيس فرابو مولاي فيقبوس فاطمة زهراء سلام الله عليها فيقبولا كسلم البنا مولاي فيقبوس ريال مزهراء فيقبوس یو کسل مامونس کی مثلا نا کوئی کرازی میں کنگی نا پیوں میں حق میں تر مامونس بلکہ چونکی مولاي فيقبوس كوري دغبوس كوران لزر بنا مولاي فيقبس بريكا لبيك زرن شكاسلموس مولاي البيت بيتك والحرة زوجتك افعل ما تشاء مولا علي نامپو يري نان انجو نا يري بوسترين يري زون ان يران لا سامبو بوس كون يون زنري نامپو يري ني چان اشكال چمت چنگيگر ناتانا تفاچت با انكي رضايت كامل مت بن چونکہ علي زر بنا يعني کیوں اتالا خصوصا غني امستريمول ایک سبق انكي ایک چیچی زون چیل دانے نان پہلے بنائیں تمام گامی سپرات آمی حق تمام گاما شوہر پولیو دق پولیو حق سپرے زارگنا قول باید پی ولو انکی گنا فهمت نا زهرا سلام الله علیها چاپی اصلا کون نالتے ہونا کون سپرات آمی برداگ تحمل مد نا چونکہ مولای فیق پکازل مولا ناپو یری نا انزرے مولای فیق پسپرے کایاں نارضایتی مباز یریز مول بنا ناپو یری نا انگا یریز زون یریز درخان پگیاو میں نے شچامین جوين يعني زهراء سلام الله عليها چاپیگی سپری کرنگان ایران لوش تفاچش انکی ایک خداوند متعال فیق پتھت پی زنزوشی جامع کله دو ایک جامعی بدل چاچاینا غان ایر چوک سمت زسنا رگنا جو رین دغپو کتو رضایت کتو سوم ملاس کتو بس زسنا رگنا خداوند متعال فیق پتھت پی انشاءاللہ جامع ایک زنزوشی غان ایران دنچاین جوين زهراء سلام الله عليها فیق پی ایک مختصر كوري شوهرداری بارے نمونہ کا تین خدمت عرض بس جملہ چیز زهراء سلام الله عليها فیق پی میگو اد کو نچ بس رفتار بیت پا آج کے زمانے گن ایران ل بہت بھارا ضروری درنگن یری اتا نو کرے کا اما نو کرے کا کھاما فشل تکان میں گفشو نام پہ دو فشل تچو کھران کھولا تربیت تانچو کھران ایک نو چین ایک نو جہادین زهراء سلام الله عليها فیق حسنین فیق پنا ننگینو فشل لا ہاس پر سیت پا فشل لا خموس پر زرت پا حتى بشون لغتي زوج جل فاز تانس لقبن لنت بدو زوج بس بشون خيانز مو بس خاما جغت با ایک نونغا ایران لا سبقين وقت پیغمبر بو موجود شو رجال مظاهرات فقوري میگو اد كنا جوز بس بشون خيانز مو بس جوز بس تربيت تگن چانگي امي كنا کوئی سپرات تانزو كنا کوئی رفتار گني بشون چلا چي بشون سبق لنجين جاكونه نجاخشي پیغمبر فقو صلى الله عليه وآله وسلم كوري بموجو چه فاطمة زهراء سلام الله عليها چه بزمسكان الهبانا زهراء چه بزويك جوكسي وتسوك ميگو زهراء يران خلطيك بس غمگين چه بزويك جوكسي دو چي سوني زربانا پیغمبر فيق بموجو چه كسلموس بابا حسنين باحل سومين دران مايون زره خلطو وتسوك خامالا مايون منا دگنا پیغمبر فيق پچي يون زره خون سے سون سے حسنين فيق پو چالي خونس يعني گيو غنا يران لا سبق پوگیو ان کے رای میگه اد کن باحل چاوت پو تعلیم مینا تربیت مینا چاوت پو اد پو ضروری لیکن ایک نو نگانان چی خاما مایو منا ٹیم 10 سو 11 سو دنا خاما مہلے بنا گور یار مظاہرہ شپنگان ایران ثابت کی رای فون کا تمام سنگین بس چوک نظر جو کوئی تربیت مینا کوئی تعلیم مینا کو ایر دیر کا تسون زسنارگ ننگا گورے کا دلب زسنارگ چی سو نگران سو جکس کیوں گنا ایران ایک نو تربیت چی غان ایران لا زهراء سلام الله عليها فيقوان ایران لا تانسين ان شاء الله امید خداوند متعال فيقوان ایران لا خیامو زندگی غان ایران لا شازه بس خیامو اولاد چدون خیامو تربیت تاموت غان ایران لا توفیق نصیب شو ودون غان ایران لا جاق بجاق ريال مزهراء سلام الله عليها في معارفكم معرفتكم شاز غان ایران لا توفیق شو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.